अंगेज खबर, आफाक अहमद का प्रोग्राम का क्या हुआ और किस तरीके से हुआ। मैं अपने बच्चों के साथ होने वाली ज्यादती पर एहतजाज नहीं कर सकता। एमक्यूएम पाकिस्तान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किसके साथ की और क्या तनकीद की। शहर के अमन से बराह रास्त पाकिस्तान का इस्तेहकाम, पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान की सलामती और पाकिस्तान की खुशहाली वाबस्ता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्यों खुश है और दफा 144 का निफाज अब कहां आकर रुक रहा है। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले हर बार की तरह इस बार भी आपको एक ताजा और एक ब्रेकिंग न्यूज देने वाला हूं, लेकिन उस ब्रेकिंग न्यूज से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त ये कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए और जरूर सब्सक्राइब कीजिए। रात भर की कहानी हम आपको बता चुके थे कि किस तरीके से मुख्तलिफ जगहों पर छापे पड़े और छापे पड़ने के साथ साथ महाजर कौमी मूवमेंट यानी आफाक अहमद साहब के कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। अभी तक उनकी एफआईआर सामने नहीं आ सकी, यानी कि अभी तक हम ये समझ सकते हैं कि उनको हिरासत में रखा गया। उसके बाद रात गए आफाक अहमद साहब के घर पर भी मुख्तलिफ लोग आते रहे, लेकिन आफाक अहमद साहब घर पर मौजूद नहीं थे। उसके बाद तकरीबन 4 बजे के करीब आफाक अहमद साहब का एक ऑडियो पैगाम चलता है कि जिसमें कहा जाता है कि 11 बजे वो अपनी रिहाइशगाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। ये बयान जब उनका ऑडियो पैगाम चलता है और सुबह के वक्त यानी कि तकरीबन 8 बजे के वक्त ये फैसला होता है, दूसरी तरफ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस अनाउंसमेंट करती है 10:30 बजे। यानी कि आफाक अहमद साहब ने किसी गुमनाम जगह से जो मैसेज किया होता है कि 11 बजे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसके जवाब में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की तरफ से यह अनाउंसमेंट होता है कि 10:30 बजे उनके यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। 10:30 बजे जब उनके यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है तो एक बार फिर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के साथ मुस्तफा कमाल साहब और फारूक सत्तार साहब होते हैं, अनीस खान खानी साहब होते हैं, लेकिन वहां पर मौजूद लोग इस बात को देखकर काफी हैरत ज़दा होते हैं कि वहां पर उनके साथ एक और शख्स भी मौजूद है और उस शख्स का नाम है शाही सैयद साहब। शाही सैयद साहब के साथ एमक्यूएम पाकिस्तान की दोस्ती कोई ढकी छुपी नहीं है, बल्कि इलेक्शन के दिनों में भी उनके दरमियान काफी कुर्बत रही है। अब उसके बाद जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज होता है तो कुल ये 26 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है कि जिसमें सबसे पहले खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ये बोलना शुरू करते हैं कि जरा यहाँ पर क्या सूरत हाल हो रही है और डंपर्स के हवाले से क्या मामला चल रहे हैं, और उसके बाद वो माइक दे देते हैं शाही सैयद साहब को। जबकि दूसरी तरफ ये हो रहा होता है कि आफाक अहमद साहब का इंतजार किया जा रहा होता है, क्योंकि आफाक अहमद साहब के घर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और आफाक अहमद साहब एक नामालूम मकाम पर मौजूद होते हैं क्योंकि उन्हें वहां से आना होता है। और उसकी वजह ये होती है कि आफाक अहमद साहब ने रात को जो छापे पड़े थे उसके बाद की सूरत हाल ये थी कि आफाक अहमद साहब को ये कहा जा रहा था कि जनाब कहीं गिरफ्तार ना किया जा चुका हो, लेकिन आफाक अहमद साहब का इंतजार होता है। दूसरी तरफ शाही सैयद साहब और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं। वहां पर सूरत हाल ये होती है कि जब उसके बाद तकरीबन 7 से 8 मिनट तकरीबन ये दोनों की गुफ्तगू जो है वो 14 से 15 मिनट की होती है, जबकि 26 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। उसके बाद सहाफी से सवाल पूछने कहा जाता है और जो सहाफी पहला सवाल पूछता है वो खतरनाक सवाल शाही सैयद से पूछता है और वो कहता है कि आज आप यहाँ पर नजर आए जब 150 लोग डंपर ने मार दिए तो आप आज तक किसी के घर पर क्यों नहीं गए, जब 10 डंपर जले हैं तो आप यहाँ आए। ये बड़ा ही तल्ख सवाल सहाफी से किया गया था और सहाफी ने किया था और इतना तल्ख सवाल था कि वहां पर फौरन मुस्तफा कमाल साहब को माइक संभालना पड़ा और मुस्तफा कमाल साहब ने कहा कि इसका जवाब मैं दूंगा। अच्छा शाही सैयद साहब ये बता दें कि जब तक ये 10-11 टैंकर नहीं जले थे तब तक तो आप भी नजर नहीं आए थे मंजर-ए-आम पे, तो क्या आपको उससे तकलीफ हुई है, क्या हुआ है, या कोई टैंकर जो एसोसिएशन है उसके नुमाइंदे बनकर तो आप आज एमक्यूएम के पास नहीं आए? क्योंकि 168 लोग इंसान जो जले, जो मोटरसाइकिल सवारों को टैंकरों ने रोंद डाला और मलीर वाला वाकया तो कभी हम भूल नहीं सकते, तो उनके पास कितनों के पास आप ताजियत के लिए चल कर गए हैं, कुछ ये थोड़ा सा बता दें क्योंकि लोगों को आज भी गमो गुस्सा है टैंकर माफिया। जवाब मैं देता हूँ, शाही सैयद साहब से आप पूछ रहे हैं। देखिए
ایک تو بالکل کسی ایسوسیشن نے کسی ٹینکر والے نے ان کو یہاں پہ بالکل نہیں بھیجا، اور یہ آج کی بات نہیں ہے۔ شاہد سید صاحب کی بجائے انہوں نے جواب دیا، لیکن انہوں نے جو باتیں کہی وہ یہ کہی کہ شاہد سید صاحب کے ساتھ ہمارا پرانا تعلق تھا، یہ سارے معاملات تھے، لیکن اس بات کا جواب نہیں ملا جو صحافی نے بڑا تلخ سوال پوچھا تھا کہ آپ نے 158 لوگوں کی جو شہادت کا واقعہ ہوا ہے ان کے گھر پر کیوں نہیں گئے۔ دوسرا سوال جب پوچھا گیا تو وہ بھی تلخ سوال تھا، اور وہ تلخ سوال یہ تھا، اور بڑا ہی تلخ سوال خالد مقبول صدیقی صاحب سے یہ پوچھا گیا کہ آپ وفاقی حکومت کا حصہ ہیں تو آپ نے وفاق سے ان جاں ہونے والے لوگوں کے لیے کیا کیا، اور دوسری بات یہ کہ آفاق احمد صاحب جو اپنی مہم چلا رہے ہیں آپ ان کا ساتھ کیوں نہیں دے رہے، وہ تو پرامن ایک احتجاج کی بات کر رہے ہیں۔ یہ صحافی کا دوسرا سوال تھا، اور یقینی طور پہ دونوں سوالات بڑے ہی تلخ تھے۔ دوسری بات کا بھی کوئی جواب نہیں مل سکا، اور خالد مقبول صدیقی صاحب نے یہ کہا کہ ہم وفاق سے گفتگو کر رہے ہیں اور ہم اس حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جناب ہم ڈمپر کے خلاف جو ہے وہ مہم چلا رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور سوال ہونا تھا، لیکن اسی وقت جو ہے وہ پریس کانفرنس کو ختم کر دیا گیا اور یہ پریس کانفرنس ختم ہو گئی۔ دوسری طرف آفاق احمد صاحب کا انتظار ہوتا، 11 بجے کی پریس کانفرنس تھی اور تمام صحافی تمام ٹی وی چینلز وہاں پر موجود تھے، لیکن آفاق احمد صاحب قریباً کوئی 12 بجے کے قریب آئے، جس کے بعد یہ پریس کانفرنس شروع ہوئی۔ یقینی طور پر اس حوالے سے یہ بات واضح طور پہ تھی کہ آفاق احمد صاحب نے آتے ہی جس پریس کانفرنس کا ذکر کیا وہ تھی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی پریس کانفرنس۔ اس کا مطلب واضح تھا کہ وہ اس پریس کانفرنس کے ختم ہونے کے بعد اپنی پریس کانفرنس شروع کر رہے تھے، اور انہوں نے واضح طور پر متحدہ قومی موومنٹ کو آڑے ہتھو لیا۔ انہوں نے کہا کہ جان بوجھ کر ان کی پریس کانفرنس کو خراب کرنے کے لیے صبح 10:30 بجے پریس کانفرنس بلائی گئی، اور شاہد سید کے ساتھ یہ پریس کانفرنس کر یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ جناب کے جیسے ہم کوئی لسانی مہم چلا رہے ہیں، جبکہ ہم ایک لسانی بات نہیں کر رہے تھے۔ ڈمپر سے مرنے والا اور ماننے والے کا تعلق کسی ایک زبان سے نہیں ہے۔ یہ وہ گفتگو تھی کہ جو انہوں نے کی، اور اس کے بعد انہوں نے کڑی تنقید کی خالد مقبول صدیقی صاحب پر، اور انہوں نے کہا کہ میں کوئی بھاگنے والا نہیں ہوں کہ میں انڈیا کے پاسپورٹ پر جاؤں۔ یہاں تک انہوں نے کہہ دیا کہ ہمارے کارکنان کی رات بھر گرفتاری ہوتی رہی اور یہ لوگ مخبر کا کام کرتے رہے۔ بہت ہی سخت الفاظ استعمال کیے، آفاق احمد صاحب نے خالد مقبول صدیقی صاحب اور متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے متعلق۔ لیکن اصل سوال یہ تھا کہ اب انہیں احتجاج کے لیے نکلنا تھا، اور 12 تاریخ کا انہوں نے وقت دیا تھا، اور آج 12 تاریخ ہے، جبکہ دفعہ 144 صرف ایک دن کے لیے لگائی گئی ہے، اور وہ بھی ڈسٹرکٹ سینٹرل کے لیے لگائی گئی ہے۔ آفاق احمد صاحب سے جب یہ بات پوچھی گئی تو آفاق احمد صاحب کا کہنا یہ تھا کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ایک دن کے لیے، صرف ایک دن کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر کے انہوں نے اس بات کو واضح کر دیا کہ ہمارا احتجاج کامیاب ہو گیا، اور جو لوگ یہاں کے حقوق کی گفتگو نہیں کر رہے تھے وہ جیت گئے۔ اس سے بات واضح ہو رہی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے اپنے ہینڈلرز کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے ساتھ مل کر ایک دن کے لیے نوٹس جاری کیا، جبکہ کراچی شہر میں باہر سے آنے والے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کل احتجاج کی اجازت دے دی جائے گی، جبکہ میں اگر اس شہر میں احتجاج کرنا چاہتا ہوں تو مجھے اجازت نہیں مل رہی۔ کل اگر مولانا فضل الرحمان احتجاج کرے تو عوام سوچے گی کہ باہر سے آگے مولانا کر سکتا ہے، شہر کے اندر میں اپنے بچوں کے ساتھ ہونے والی زیادتی پر احتجاج نہیں کر سکتا۔ یہ تلخ گفتگو اور بہت سخت گفتگو انہوں نے کی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہماری اور عوام کی کامیابی یہی ہے کہ ایک دن کے لیے انہوں نے دفعہ 144 کا نفاذ کر کے اس بات کو ثابت کر دیا کہ ریلی کامیاب ہو گئی۔ یہ وہ گفتگو تھی جو انہوں نے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ دفعہ 144 کے نفاذ، کارکنان کی گرفتاری کے بعد اب جو صورتحال بنی ہے اس میں آفاق احمد صاحب نے 12 تاریخ کے احتجاج کو پوسٹ پون کر دیا، اور ان سے ایک اور سوال پوچھا گیا کہ آپ نے 6 تاریخ کو جو ڈسٹرکٹ سینٹرل کے دفتر کا آغاز کرنا تھا اس سلسلے میں آپ نے کیا کیا ہے؟ دونوں نے کہا کہ اس کا افتتاح ہم جلد کریں گے، اور اگلے چند دنوں کے اندر اس کے تعمیراتی کام کو مکمل ہونے کے ساتھ ہی ہم اس مہینے کے آخر تک جو ہے وہ اس میں ہم تاریخ دیں گے کہ اسی مہینے کے آخر تک ڈسٹرکٹ سینٹرل میں دفتر ضرور کھولا جائے گا اور ہم کہیں پر بھی نہیں جائے گا۔ جب ان سے کہا گیا کہ جب آپ پر دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے اور آپ کو وہاں پر اب کی اجازت نہیں ملی ہے تو کیا آپ ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر اپنے کام کو جاری رکھیں گے؟ تو آفاق احمد صاحب نے کہا ہے کہ ہم ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر اپنے کام کو جاری رکھیں گے۔ تو اب بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ڈسٹرکٹ سینٹرل کے تمام علاقوں کے اندر اپنی تنظیم سازی کا کام مکمل کر رہے ہیں اور آئندہ چند دنوں کے اندر تنظیم سازی کا کام مکمل ہو جائے گا۔
12 तारीख का जो मामला था, वफाक अहमद साहब ने इसे अपनी जीत करार देते हुए कहा है कि दफा 144 का नफाज, कारकुनान की गिरफ्तारी और ये तमाम मामला इस बात को वाज़ेह तौर पर साबित करते हैं कि हम अपने मकसद में कामयाब हो गए। और जो डंपर का इशू था, उस हवाले से अब हुकूमत और सियासी जमातों ने खुद इस पर तवज्जो देना शुरू कर दी है, लेकिन इससे हमारी मुहिम रुकेगी नहीं, हम इसे मजीद आगे कंटिन्यू करेंगे। और उसके साथ साथ जो एजुकेशन और जो दीगर मामला हैं, उस पर भी हम बात करते रहेंगे। ये था आज का सिलसिला और अभी तक का सिलसिला। अभी तक के लिए अनीस मंसूरी को दीजिएगा इजाजत। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, अभी क्योंकि ब्रेकिंग न्यूज़ है, इसलिए हमने अभी आपको दिए। बाकी गुफ्तगू हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला जल्द। स्टूडियो पहुंचकर मजीद गुफ्तगू होगी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।